अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं। अच्छा जी, जो हमारा सामान आया था ना बाहर से, यानी जो मेरी दोनों सिस्टर्स ने भेजा था मेरे बहनोइयों के हाथ, वो जनाब मैं अब लगाने लगी थी अपनी जितनी भी अलमारियाँ हैं उनके अंदर, जूते वगैरह, पर्स वगैरह, बैग्स, जो कुछ भी था, क्योंकि मुझे था कि डस्ट वगैरह पड़ जाएगी और गंदे हो जाएंगे। हर चीज़ को अपनी-अपनी जगह पे रख दिया जाए ना, तो वो एक तो गंदी नहीं होती है, ऊपर से सँभली रहती है। तो बस मैंने सारा कुछ उठाया और उसको रखा अपने, जो मेरे बेटे की चीज़ें थी, जो मेरे हस्बैंड की चीज़ें थी, मेरी थी, उनको सबको अपनी-अपनी जगह पे रखा उनकी अलमारियों में, और उसके बाद रेडी-शेडी हो गए और रेडी होके निकल पड़े हम जनाब बारात के लिए। अच्छा, ये दिन के टाइम की थी बारात और जानी इस्लामाबाद थी, और वैसे तो रात का फंक्शन था, लेकिन अंकल ने क्या किया कि उन्होंने कहा कि दिन के टाइम यानी कि 10 बजे के 11 बजे के करीब सेहराबंदी होगी और उसके बाद रवानगी होगी बारात की, ठीक है। और मुझे था कि मेरे दिमाग में था कि शायद जो है ना 2 बजे तक बारात निकल लेगी, लेकिन जब वहाँ गए तो पता चला कि अभी तो बारात निकलने के कोई इम्कानात भी नहीं हैं, क्योंकि अंकल ने सबको ना टाइम पहले का बता दिया था, और उन्होंने बिल्कुल ठीक किया, क्योंकि अगर वो बताते ना कि जनाब 1 बजे सेहराबंदी होगी, उसके बाद 4 बजे बारात निकलेगी, तो लोगों ने 6 बजे ही पहुंचना था। ऐसा ही होता है, क्योंकि बारातों पे ना अक्सर लेट हो जाया करती है, इसलिए टाइम से पहले अगर बता दिया जाए ना, तो लोग क्या होता है कि तैयार होकर आराम से जल्दी से आ जाते हैं, और मेरा ख्याल है कि ये बेहतर रहता है। एक तो जो है ना बारात निकलते हुए कोई पसूड़ी नहीं पड़ती, वरना तो पसूड़ी पड़ जाती है कि जी अभी कोई रेडी नहीं हुआ, और बारात निकालना बहुत मुश्किल काम होता है, बहुत ही मुश्किल काम होता है। बहुत सारे बंदों को एक-एक करके निकालना, गाड़ियों को सेट करवाना, काफ़ी लंबे चौड़े झमेले होते हैं। ऐसा ही है ना? यानी कि जिनके घर शादी होती है ना, उनके ज़िम्मे बहुत ढेरों काम होते हैं। अच्छा ना, जिनके घर में शादी होती है ना, जिनके बच्चों की शादी होती है, वो बहुत खुश होते हैं, उनके चेहरे से खुशी छलक रही होती है, लेकिन जहाँ खुशी होती है वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस भी होता है। वो लोग स्ट्रेस में भी होते हैं, और स्ट्रेस पता क्या होता है कि जो भी हमने किया है ना वो सब अच्छा हो जाए, हर हर चीज़ अच्छी हो जाए, अल्लाह ताला सब कुछ खैर आफियत से गुजार दे, कोई हमारे से नाराज़ ना हो, कोई किसी को कोई गिला ना रहे, क्योंकि शादी एक ऐसी चीज़ है जिसपे आप बहुत कुछ देखते हैं, नोट करते हैं। तो माँ-बाप जो होते हैं ना, वो बस चाह रहे होते हैं कि हमारे घर में जो भी आए ना, वो खुशी-खुशी आए और खुशी-खुशी जाए। हमारे से किसी की भी इज़्ज़त करने में और किसी को इज़्ज़त देने में, किसी को किसी भी तरह की हमारे से तकलीफ़ ना हो, और वो खुश होकर जाएँ, है ना? तो बस हर पेरेंट्स का यही, एक मेरा जहाँ तक मेरा ख़्याल है, हर पेरेंट्स का यही होता है कि बस हर कोई आए और खुशी-खुशी जाए। तो ख़ैर जनाब हम आ गए अंदर, और जनाब जब पहुँचे तो अभी तो सारे तैयार नहीं हुए हुए थे, तो हम तो फुल रेडी थे। तो ख़ैर जनाब मुझे था कि बस जी अब हम तो फटाफट पहुँच गए हैं, अब नाश्ता हमने 7 बजे का किया हुआ है, तब भूख लग गई है। ख़ैर हमें घर वालों ने पूछा खाना खाना है? हमने कहा जी, जी बिल्कुल खाना है। ख़ैर जनाब वो लोग खाना लगा रहे थे, और यहाँ पर ना कस्टर्ड ले आए थे बड़ा ही मज़े का, यम्मी सा। अम्मी ने कहा कि मैंने खाना नहीं खाना, तो मुझे आप ये दे दो। और यहाँ पर जनाब जब दूल्हा आया तो उसके हाथ में कुल्ला था, और मैं देख रही थी, मुझे दिखाओ कुल्ला कैसा है, तो माशाल्लाह बहुत खूबसूरत था, और हर चीज़ मैंने उसकी देखी, माशाल्लाह बहुत अच्छी थी, बहुत प्यारी। तो यहाँ मेरी खाला भी आ गई थी रेडी होके अब, और बस यहाँ पर बैठे हम गप्पे-शप्पे लगा रहे थे, और उसके बाद हम खाना-शाना खाने चले गए, और मुझे था कि चलो जी पेट भर लें, क्योंकि हम मुझे अंदाज़ा हो गया था कि 3-4 बजे से पहले हम नहीं निकलेंगे, क्योंकि अभी लोग रेडी हो रहे थे। तो इसलिए हम खाना खा लेते हैं। तो मेरी खाला जो है ना, वो उन्होंने बोला कि ऐसा करो कि आप लोग खाना खाओ, और हम जो है ना इतने में दूल्हे को रेडी-शेडी करते हैं। खैर जी, खाना-शाना खाकर जब हम वापस आए, क्योंकि थोड़ा बहुत ही खाया, नाश्ता हम करके आए हुए थे ना, तो इसलिए थोड़ा बहुत ही खाया। जब अंदर आई ना, तो दूल्हा हमारा थोड़ा-सा रेडी हुआ हुआ था, बस कुल्ला-शुल्ला पहनना था इसने, तो माशाल्लाह माशाल्लाह इतना प्यारा लग रहा था। यहाँ पे खड़े होके मैं इसे दुआएँ-शुआएँ दे रही थी, बलाएँ ले रही थी इसकी कि माशाल्लाह बहुत प्यारा लग रहा था। ख़ैर जी, यहाँ पर इसके जो भाई हैं, यानी मेरा भी भाई, मेरे मेरे हस्बैंड, मेरे बहनोई, सब लोग जो इसके भाई हैं ना, वो सारे के सारे, यानी इसके खाला के बेटे, वो सारे यहाँ पर खड़े होके जो रस्म-ओ-रवाज होते हैं, जैसे सेहराबंदी होती है, वो हो रही थी। यहाँ पर सारे खड़े हुए थे, और मेरे अंकल जो इसके अब्बू हैं, पापा हैं इसके, वो और सब हम लोग। यहाँ पे हमने खूब हल्ला-गुल्ला किया, खूब नाच-गाना किया, बहुत मज़ा आया, बहुत मज़ा आया। और ये टाइम ऐसा होता है कि आपको ना बड़ा अच्छा लग रहा होता है इस टाइम, कि आपका अपना कोई घोड़ी चढ़ने जा रहा है ना? तो बस कहते हैं ना, जब भाइयों की शादी होती है ना, बहनें बड़ी खुश होती हैं, है ना? तो मेरा एक भाई जो है ना, उसकी 2015 में शादी हुई थी,
اور وہ اس ٹائم بھی ہم نے خوب انجوائے کیا تھا۔ اور میری چھوٹی سسٹر اس ٹائم ادھر تھی، جو مجھ سے چھوٹی ہے نا وہ نہیں تھی، اس سے چھوٹی تھی یہاں پر، اور ہم دونوں نے نا بس اس شادی کو بہت بہت انجوائے کیا تھا۔ اچھا جی، میرا جو شادی کا ولاگ ہے نا مہندی کے بعد، یہ لیٹ پتہ کیوں ہوا ہے؟ کیونکہ میں اپنے موبائل سے ویڈیوز بنا رہی تھی، اتنے میں جناب میں نے دیکھا میرے موبائل کی ہو گئی اسٹوریج فل۔ خیر میں نے اپنے ہسبینڈ کا موبائل لے لیا، میں نے کہا آپ اپنا موبائل مجھے دے دو، میں اس سے ویڈیو بناؤں گی۔ اسلام آباد تک تو ساری ویڈیو وہ بیچارہ بناتا رہا، لیکن اینڈ پہ جناب اس نے جواب دے دیا، اس نے کہا بھائی بہن بس کر، اب بہت ہو گیا، اب ویڈیو کو بند کر، میری تو چارجنگ ختم ہو گئی ہے۔ خیر وہاں پہنچ کر میں نے اپنے جو بہنوئی ہے ان کا موبائل لے لیا، میں نے کہا آپ اپنا موبائل دے دو نا، میں ذرا جو ہے نا ویڈیو بنا لوں۔ اب جناب وہ مانگا ہوا موبائل تھا، اور مانگے ہوئے موبائل کا جو ہے نا آپ کو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کس طرح کام کرے گا، کیا حساب کتاب ہے۔ اپنے حساب سے میں ویڈیو بنا رہی تھی، جب بن گئی نا میں بڑی مطمئن تھی کہ ویڈیو بن گئی ہے۔ خیر میں نے جب ان سے کہا کہ مجھے ویڈیو ساری بھیج دو، انہوں نے ساری بھیجی لیکن ایک ویڈیو نہیں بھیجی جو کہ تھی ڈنر کی۔ اچھا میں نے ان کو کہا کہ وہ ڈنر کی آپ نے ویڈیو نہیں بھیجی، انہوں نے کہا وہ تو ہے ہی نہیں۔ آپ یقین کریں مجھے اتنا افسوس ہوا، میں نے کہا ہائے میں نے تو ساری ویڈیو بنائی تھی، انہوں نے کہا وہ تم نے آن ہی نہیں کیا تھا۔ بڑا افسوس ہوا۔ خیر میں نے ادھر ادھر سے بڑی کوشش کی کہ مجھے ویڈیو مل جائے لیکن نہیں ملی جناب، کہیں سے بھی نہیں ملی۔ بس پھر میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، میں اپنا ولاگ ایسے ہی ڈال دیتی ہوں، کچھ نہ کچھ تو میرے ویورز دیکھیں گے نا۔ خیر یہاں پر ہم لوگ سیرا بندی کے بعد نکل پڑے تھے، اور یہ تقریباً ٹائم تھا 4 بجے کا۔ ٹھیک ہے جی، ویسے ہم لیٹ ہو چکے تھے، ہمیں تھوڑا سا جلدی نکلنا چاہیے تھا، لیکن ہم کافی لیٹ ہو گئے۔ اب ہم جناب نکل رہے ہیں اور جا رہے ہیں اسلام آباد کی طرف پیاری سی دلہن کو لینے کے لیے۔ خیر جی اب یہ تقریباً 8 بجے کا ٹائم ہو چکا تھا، اور ہمیں تھا کہ بس اسپیڈ ٹو اسپیڈ ہم نے دوڑائی ہوئی تھی گاڑی، ہم کہتے کسی طریقے سے فٹافٹ سے ہال میں پہنچ جائیں۔ تو اب ہم پہنچ چکے ہیں اسلام آباد اور انٹرچینج پہ، اور اس کے بعد جناب ہم جائیں گے ہال میں۔ اور میری جو پھپھو ہیں نا وہ ہمارا ویٹ کر رہے تھے باہر کھڑے ہو کے کہ آپ لوگ آؤ تو ہم اکٹھے اندر چلیں گے۔ بس پھر یہاں پر ہم اترے اپنی اپنی گاڑیوں سے، اور یہاں پر میری دونوں پھپھو، میرا کزن اور ہم سب نے جناب انٹری ماری ہال کے اندر۔ اور سب جو ہے نا بس یہاں پر تھوڑا سا یہ ہوا کہ ہم تھوڑا سا لیٹ ہو گئے تھے، اور یہاں پر ہم نے جو ہے نا مس کر دیا وہ ڈھول ڈھمکے جو کہ اندر جاتے ہوئے ہوتے ہیں نا، مطلب جو دلہا والے پہنچتے ہیں لڑکی والوں کے ہال یا کہیں گھر پہ، وہ ہمارا تھوڑا سا مس ہو گیا، اور بڑا افسوس ہوا کہ بس بہت بہت دکھ ہوا۔ لیکن خیر جناب کوئی بات نہیں، ہم نے بھی خوب انجوائے کیا تھا اور ساری شادی کو، اور بڑا مزہ آیا تھا۔ میں اسی لیے آپ لوگوں کو ویڈیو دکھا رہی ہوں تاکہ آپ لوگ بھی دیکھیں کتنا انجوائے کیا ہم نے۔ میرے یہ جو پھپھو لوگ ہیں نا یہ اسلام آباد میں ہی رہتے ہیں، اور اس جہاں پہ یہ میرج ہال تھا یہاں سے ان کا گھر تقریباً آدھے گھنٹے کی دوری پہ ہی تھا۔ تو انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ ایسے کرنا کہ جب آپ لوگ انٹرچینج پہنچو گے نا تو ہمیں بتا دینا، ہم اسی ٹائم نکل آئیں گے، کیونکہ ہم ریڈی تو ہوئے ہوئے ہی ہیں، تو بس آپ نے بتانا ہے اور ہم نے پہنچ جانا ہے۔ تو بس جناب یہاں پر یہی ہوا، یہ لوگ ہمارے سے پہلے پہنچے ہوئے تھے۔ اچھا خیر جناب ہم اندر پہنچ گئے، اور اندر سٹیج پہ ہمارا جو دولہا تھا نا ماشاءاللہ بڑا اچھا لگ رہا تھا، کھڑے ہو کے پتہ چل رہا تھا کہ پیارا کیوٹو سا دولہا کھڑا ہوا ہے۔ خیر جی یہاں پر میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ میں نا ویڈیو بلر کہیں جگہ پہ میں نے اس لیے بھی کر دی ہے کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ کوئی یہ کہے کہ اپنے آپ کو تو سامنے لاتی نہیں ہے اور ہمیں بیچ میں جو ہے نا وہ دکھائی جا رہی ہے ویڈیو میں، تو میں اس لیے ہر کسی کی پرائیویسی کا خیال رکھتی ہوں۔ ہاں کبھی اگر میں خود آئی اور کسی نے کہا کہ ہاں جی آپ ہمیں لے سکتے ہو تو میں اس ٹائم لازمی سب کو لوں گی، لیکن فی الحال جناب ایسا نہیں، میں سب کو بلر اس لیے کرتی ہوں تھوڑا سا کہ فیسز جو ہے نا وہ کسی کے بھی نظر نہ آ رہے ہوں تاکہ کسی کو اعتراض نہ ہو۔ ٹھیک ہے جی، اچھا خیر یہاں پر جناب یہ سٹیج بڑا خوبصورت سا سجا ہوا تھا، اور ہمارا دلہا دلہن کا ویٹ کر رہا تھا، اور بس اب جو دلہن تھی وہ آنے والی تھی، لیکن اس سے پہلے جناب یہاں پر سرو ہو گیا سوپ شوپ اور کھانا شانا انہوں نے لگا دیا تھا۔ اچھا ہمیں بھوک بھی بڑی شدید لگی ہوئی تھی کیونکہ ہم نے تقریباً 11 بجے کا ہی کھایا ہوا تھا۔ راستے سے ہم نے اس لیے بھی کچھ نہیں لیا کہ اگر ہم نے کچھ لے لیا تو پیٹ جناب ہمارے بھر جائیں گے اور کھانا ہمارے سے کوئی نہیں کھایا جائے گا۔ کئی دفعہ نا کچھ لوگ ہوتے ہیں بڑا ڈرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے بچے کی شادی کریں گے، پتہ نہیں کیسی دلہن آئے گی، کیسی ہوگی، ہمارے ساتھ ایڈجسٹ کر سکے گی نہیں کر سکے گی، یا اس کی کیا اس کی سوچ ہوگی ہمارے سے ڈفرینٹ ہوگی یا ہمارے جیسی ہوگی۔ بہت سے خیالات ہوتے ہیں جو جو گھر والے ہوتے ہیں نا ماں باپ ان کے ذہنوں میں چل رہے ہوتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے جب بچہ پیدا ہوتا ہے نا اسی وقت سے ماں باپ اپنے بچے کی شادی کے جو ہوتے ہیں نا خواہشات جو ان کے دل میں ہوتی ہیں اپنے بچے کی شادی پہ یہ کریں گے، جب وہ پیدا ہوتا ہے اسی وقت سے وہ سوچنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہم ایسی لڑکی ڈھونڈیں گے، وہ جب ٹائم آئے گا ہم ایسا کریں گے ویسا کریں گے، ہے نا۔ مجھ سے نا جب بھی کوئی ایسی بات کرتا ہے تو میں اسے ایک ہی بات کرتی ہوں کہ ہمیشہ اچھے کا گمان کریں، جو آپ سوچیں گے نا ویسا ہی ہوگا۔
जब आप सुबह उठे ना, तो एक काम तो ज़रूर किया करें कि आज का दिन अच्छा ही गुजरेगा। यकीन करें, आप जैसा सोचेंगे वैसा ही हो जाएगा। तो इसी तरह आप जब अपने बच्चों के लिए रिश्ते तलाश करें ना, तो एक ही बात सोचें कि हमें इंशाल्लाह ताला अच्छे बच्चे ही, अच्छी बच्चियाँ ही मिलेंगी। क्योंकि ये तो अल्लाह ताला ने भी फरमाया ना कि आप जैसा गुमान करोगे मैं वैसा ही आपको अता करूँगा। तो इसलिए जनाब हमेशा अच्छा-अच्छा सोचें, और जब अपने रिश्ते बच्चों के करें तो अच्छा गुमान रख के करें। खैर जी, यहाँ पे हमारी माशाल्लाह प्यारी क्यूटू सी दुल्हन आ गई थी, और हम भी अब सब खड़े हुए दुल्हन देख रहे थे। और आपको पता है ये टाइम ऐसा होता है कि हर कोई बस दुल्हन की तरफ ही देख रहा होता है, कैसी लग रही है, कैसी नहीं लग रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत प्यारी क्यूट लग रही थी, और अल्लाह ताला इसकी किस्मत अच्छी करे और इन दोनों को एक साथ हमेशा एक दूसरे का साथ रखे। आमीन सुमा आमीन। और खैर जनाब, हम लोग जो है ना खाना खा के और दूल्हा दुल्हन जब स्टेज पे चले गए और इनके रस्म रिवाज होने लगे, हम फटाफट से घर आ गए थे, क्योंकि हमने आगे की तैयारी करनी थी, हमने जल्दी पहुंचना था। हमने जाना था खाला की तरफ, और वो क्या था, इस्तकबाल करना था हमने दूल्हा दुल्हन का और इन सारी फैमिली का। वो जनाब आपको मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में देखने के लिए। फिलहाल मुझे इजाजत दें, और मेरे चैनल जिसका नाम है हमारी गपशप को सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें। टेक केयर। अल्लाह हाफिज।